बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख़ है 20 दिसंबर सन 2021 बरोज़ सोमवार। मैं हूँ ईमान फ़ातिमा। अगर आप कुवैत के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ में ही लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शामिल करते हैं आज की पहली खबर। कुवैत और सऊदी अरब का मुश्तरका रेलवे मंसूबा तैयार। रोड्स अथॉरिटी के सरबराह ने कहा है कि सऊदी अरब को कुवैत से मिलाने वाले रेलवे मंसूबे को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए एक टीम तश्कील दे दी गई है। तफसीलात के मुताबिक रोड्स एंड लैंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के सरबराह डॉक्टर हुसैन अल खयात ने कहा है कि वज़ारा की कौंसल ने रेलवे अथॉरिटी के मंसूबे को पब्लिक अथॉरिटी फॉर रोड्स को तफवीज़ किया है। इस बात का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा है कि इस मंसूबे के लिए खलीजी रास्ता सऊदी मुमलिकत से शुरू होकर कुवैत में शदादिया के इलाके तक होगा, जिसका फासला 115 किलोमीटर लगाया गया है। अल हयात ने मज़ीद कहा है कि इस मंसूबे को हल करने के लिए एक टीम तश्कील दे दी गई है, जहां एक मंसूबा तैयार किया गया है जिसे 4.5 साल की मुद्दत में लागू किया जाएगा। रुकावटों को दूर करने, मशवराती मताला और डिज़ाइन तैयार करने के बाद प्रोजेक्ट की पेशकश की जाएगी। मुआहदे की मुद्दत 2.5 साल होगी। उन्होंने मज़ीद कहा है कि एक कमेटी को इस मंसूबे के ऑपरेशन और देखभाल के लिए तफवीज़ किया जाएगा। रोड्स अथॉरिटी के सरबराह ने तस्दीक की है कि लागत का तयन कर लिया गया है, जबकि तकरीबन 300 मिलियन दिनार होगा, जबकि ये मंसूबा निजी शोबे की एक कमेटी को सौंपा जाएगा। एक और खबर शामिल करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात में नए साल की 3 तातीलात का ऐलान। मुत्तहिदा अरब अमारात में निजी शोबे के लिए नए साल की तातीलात का ऐलान कर दिया गया है, जबकि 1 जनवरी 2022 से मुल्क 4.5 दिन के वर्क वीक में तब्दील हो जाएगा। तफसीलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में निजी शोबे के मुलाजमीन को नया साल मनाने के लिए एक दिन की छुट्टी मिलेगी। इंसानी वसाइल और अमारात की वजारत ने ऐलान किया है कि हफ्ता 1 जनवरी 2022 को निजी शोबे के लिए छुट्टी होगी। मुल्क की वफाकी अथॉरिटी बराए सरकारी इंसानी वसाइल ने आज पहले ऐलान किया था कि 1 जनवरी को सरकारी शोबे के लिए एक दिन की छुट्टी होगी। 1 जनवरी 2022 से मुल्क 4.5 दिन के वर्क वीक में तब्दील हो जाएगा, जिसमें हफ्ता, इतवार और जुम्मे के आधे दिन ने वीकेंड की तश्कील होगी। 31 दिसंबर इस साल जुम्मे का दिन है, चूँकि ये अभी 2021 में है। इस दिन सरकारी तातील होंगी, जबकि 1 जनवरी बरोज़ हफ्ता भी छुट्टी होगी, क्योंकि नया वर्क वीक नए साल से नाफज होता है। लिहाजा इतवार 2 जनवरी को भी छुट्टी होगी, जिसका मतलब है कि सरकारी मुलाजमीन और निजी शोबे के कुछ मुलाजमीन को 3 दिन की छुट्टी मिलेगी, जो कि 31 दिसंबर, 1 जनवरी और 2 जनवरी को भी होगी। एक और खबर शामिल करते हैं। कुवैत सेहत की सूरत हाल से मुतल्लिक़ काबीना ने गैर मामूली इजलास तलब कर लिया। मुल्क में सेहत की सूरत हाल से मुतल्लिक़ काबीना का गैर मामूली इजलास कल होगा। रोज़नामा अल-कबास की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ारा की कौंसल कल पीर को इज़्ज़त माब शेख सबुल खालिद की सदारत में एक गैर मामूली इजलास मुनक्कद करेगी, जिसमें वज़ारती कमेटी बराए कोरोना इमरजेंसी की तरफ से दी गई मुतअद्दिद सिफारिशात पर गौर किया जाएगा, जिसका मकसद कोरोना वायरस के तब्दील शुदा ओमिक्रॉन तनाव के खतरात और इसे मुल्क में फैलने से रोकने और कम करने के तरीक़ाकार को सख्त करना है। तफसीलात के मुताबिक हुकूमती ज़राए ने अल-कबास को इंकशाफ किया है कि सबसे नुमायां सिफारिशात में से एक ये कि बैरून मुल्क से मुल्क आने वालों को ये पाबंद किया जाए कि वो पहुँचने पर ही PCR इम्तिहान दें, कुछ दिनों के लिए होम क्वारंटीन रहें और फिर दूसरा PCR टेस्ट करवाएं। PCR टेस्ट का नतीजा मनफी ज़ाहिर होने की सूरत में क्वारंटीन की मुद्दत ख़त्म हो जाएगी। ज़राए ने बताया है कि मीटिंग में सेहत की ज़रूरियात को लागू करने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया जाएगा, ख़ास तौर पर होटलों, मिल्स, सिनेमा घरों, ट्रांसपोर्टेशन, शादियों और रेस्टोरेंट जैसे बंद अवामी मकामात पर इनके मालिकान को एहतियाती तदबीर पर अमल दरामद करने और इसे ज़ायरीन के लिए एहतियाती तदबीर को यकीनी बनाने के लिए ज़िम्मेदार ठहराया जाएगा। उन्होंने मज़ीद कहा है कि म्यूटेंट के दुनिया के 89 ममालिक में दाखिल होने के बाद कुवैत में ओमिक्रॉन के केस बढ़ेंगे, जो कि एक कुदरती अमर है। लिहाजा इसके दाखिले को रोकने के लिए ज़मीनी और हवाई बंदरगाहों को बंद करने की ज़रूरत है।
جس پر کوئی غور نہیں کیا جائے گا، جبکہ موجودہ صورتحال میں ویکسین کی تیسری خوراک اور صحت کے اقدامات کے عزم کے ذریعے اس کے خطرات کو کم کیا جائے گا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ کورونا ایمرجنسی کمیٹی کل پیر کو مجاز حکام سے ملاقات کرے گی، یعنی وزارت داخلہ، صحت اور بلدیہ صحت کی ضروریات کو لاگو کرنے، ماسک پہننے اور اس کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے کوشش کو متحرک کرنے کے عمل کو کنٹرول کرنے کے لیے اومیکرون کا پھیلاؤ اور ان لوگوں کے خلاف قانونی اقدامات کرے گی جو کسی بھی اہم جگہ پر صحت کی ضروریات پر عمل نہیں کرتے ہیں۔ وزارتی کمیٹی برائے کورونا ایمرجنسی کا آج بیان پیلس میں اجلاس ہوا، جس میں نئے میوٹنٹ اومیکرون کے حوالے سے مقامی، علاقائی اور بین الاقوامی وبائی صورتحال میں تازہ ترین پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا گیا، کیونکہ ان میں صحت کی صورتحال سے متعلق سرکاری اداروں سے موصول ہونے والی ملک میں تازہ ترین رپورٹس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کویت میں وبائی امراض کی صورتحال کے حوالے سے وزارت صحت کی تازہ ترین رپورٹس پر وزیر صحت شیخ ڈاکٹر باسل الصبا کی وضاحت بھی سنی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ نشہ آور ادویات کے ساتھ بھارتی شہری کویت ایئرپورٹ پر گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق الجوہرہ میں سیکورٹی فورس نے 4 افراد، جس میں 2 کویتی شہری، ایک نامعلوم خلیجی ریاست کا شہری اور ایک بدون شامل ہیں، ان کو گرفتار کر کے ان کی غیر قانونی سرگرمیوں کو ختم کر دیا ہے، جو کہ ملک کے شمال میں صحراؤں میں لگائے گئے کیمپوں میں توڑ پھوڑ اور کئی دیگر چوریوں میں مہارت رکھتے تھے۔ روزنامہ نے مزید کہا ہے کہ متشابہ افراد سے ان کی سرگرمیوں کے بارے میں مزید جاننے کے لیے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ ایک سیکورٹی ذرائع نے روزنامہ کو بتایا ہے کہ یہ گرفتاری اس وقت عمل میں آئی جب جوہرہ پولیس کو خفیہ اطلاع ملی کہ قومی لباس میں ملبوس کچھ افراد ملک کے شمال میں راہ گیروں کو لوٹ رہے ہیں، اور ایک منخبر نے پولیس کو ایک متشابہ شخص کا نام بتایا اور دیگر تفصیلات بتائیں۔ گرفتاری کے بعد اس نے الزام کا اعتراف کیا اور پولیس کو اپنے ساتھیوں کے نام بتائے۔ دوسری خبر میں روزنامہ الرائے کی رپورٹ کے مطابق کویت کے بین الاقوامی ہوائی اڈے کے کسٹمز افسران نے ایک ہندوستانی کو گرفتار کیا جو 120 نشہ آور گولیاں لے کر ہوائی اڈے پر پہنچا تھا۔ بھارتی شہری کے چہرے پر گھبراہٹ کی علامات ظاہر ہونے کی وجہ سے ہوائی اڈے کے کسٹم افسران کو ہندوستانی مسافر پر شک گزرا اور اس کے سامان کی تلاشی لینے پر انہیں مختلف جگہوں پر چھپائی گئی نشہ آور گولیاں برآمد ہوئیں۔ کویت کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر ایئر کسٹمز کے افسران نے ایک نامعلوم سری لنکن شہری کو 200 گرام بھنگ ملک میں اسمگل کرنے کی کوشش کے الزام میں گرفتار کیا ہے۔ تیسری خبر میں وزارت داخلہ کے ریزیڈنسی ڈپارٹمنٹ نے فرمانیہ گورنریٹ میں ریزیڈنسی قانون کی خلاف ورزی کرنے والے مفرور اور معلوم ورکرز کے خلاف ایک سرپرائز مہم چلائی، جس کے نتیجے میں 21 رہائشیوں کی خلاف ورزی کرنے والوں کو گرفتار کیا گیا۔ انہیں مجاز حکام کے پاس ان کے خلاف ضروری قانونی اقدامات کرنے کے لیے بھیجا گیا۔ وزارت داخلہ نے مطالبہ کیا ہے کہ رہائشی خلاف ورزی کرنے والوں کو ملازمت نہ دیں، جو دوسرے کفیلوں کی کفالت پر اور 122 پر کال کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے کویت نیوز اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔